हाँ भाई मेरे स्टूडेंट कैसे हैं आप सब, उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो यार मैं जब सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ जज्बा, कसम खुदा की लानत है तुम्हारी शक्लों पे, और पाकिस्तानियों तुम्हारी शक्लों पे लानत। जो जज्बा श्रीलंका में देखा, जो बांग्लादेश में देखा, जो नेपाल में देखा, जो अब इंडिया में देखा जा रहा है, इस तरह का जज्बा मैं कहता हूँ कसम खुदा की लानत है। अगर कहीं लड़ाई भी हो जाए किसी कंट्री से तो तुम्हारा, मैं कहता हूँ तुम्हारी फट के हाथ में आ जाएगी। तो इंडिया में जो जज्बा देखा है वो पाकिस्तान में नहीं है। पाकिस्तान में जज्बा है भी नहीं भाई। ये नगमे गा सकते हैं, क्रिकेट खेलने के लायक हैं, क्रिकेट भी बेकार हैं, क्रिकेट में भी बेकार फालतू चपलूसी क्रिकेट खेलते हैं। ना इनके पास क्रिकेट है, ना इनके पास सियासतदान है, ना इनके पास टेक्नोलॉजी है, ना इनके पास क्रिकेट है, ना हॉकी है, ना इनके पास माशी हालत बेहतर है, ठीक है, ना इनका सोशल मीडिया अच्छा है। जो मीडिया इस टाइम बैठे हैं कुत्ते लंगोटे, ना उनके पास वो अच्छे हैं, ना इनके सियासतदान ईमानदार हैं, ठीक है। टोटली यही समझ लो बेड़ा गर्क है यहाँ पे। कोई इंडिया में जो जज्बा देखा है वो मैं कहता हूँ उस जैसा जज्बा, उस जैसी पावर मैं कहता हूँ उन्होंने, जो पाकिस्तान हमेशा सोचता, पाकिस्तान का नाम है एक पूरी दुनिया में कि पाकिस्तान जब सोचता है तो वो कर जाता है, वो सोचता नहीं है। तो वो पाकिस्तान हमेशा सोचता है कि करूं या ना करूं, वो डरता है। जो भारत है, भारत के नौजवानों ने कर दिखाया है। भारत के जो स्टूडेंट हैं कसम खुदा की उन्होंने जो कर दिखा रहे हैं ना, वो पाकिस्तान मैं कहता हूँ कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान के स्टूडेंट कुछ भी नहीं है यार। मैं हमेशा कहता हूँ अपने देखें रिस्क जो है ना वो अल्लाह ने लिख दी है, मौत भी लिख दी है। फिर चाहे जो मर्ज़ी कर लें, कोई जो मर्ज़ी दे दे, जहर भी दे दे ना तो आपको मौत नहीं आएगी। कोई कुछ भी कर दे ना तो आप अपने हक़ के लिए लड़ो, बाहर निकलो। कब निकलोगे? और पाकिस्तान के जो एक्टर हैं वो मैं कहता हूँ यार आप उनकी फ़िल्म्स देख रहे हो, उनके ड्रामे देख रहे हो तो तुम्हें कुछ नहीं मिल रहा। तुम ड्रामे देख रहे हो, शिदाई आया हुआ है वो देख रहे हो, कोई जंजीरें देख रहा है, तो तुम्हारे घर में आकर रोटी तो नहीं दे रहे यार। क्या कर रहे हो तुम लोग? वो ड्रामा देख रहे हो, ठीक है तुम्हें अच्छा लग रहा है, तो तुम्हारे दिमाग वहाँ पे सुन हुए पड़े हैं। यहाँ पाकिस्तान में कभी यार, पाकिस्तान में सुसाइड ज़्यादा हो रहा है। देखो बाहर निकलो, भूख, लोग रो रहे हैं, वो अपने हाल बयान करने जाते हैं मीडिया पे तो उनको उठा लिया जाता है, उनको मारा पीटा जाता है, उन पे पर्चे हो जाते हैं। तो भाई क्या कर रहे हो तुम लोग स्टूडेंट? अभी तुम्हारा टाइम नहीं आया, अभी तुम मज़े कर रहे हो स्टूडेंट। यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजों में, स्कूलों में तुम्हारा हक़ है बाहर निकलना, यही मौका है, यही वक्त है। कोई जंतर मंतर पार्टी बना लो, कोई बना लो, कोई भी पार्टी बना लो, अपने हक़ के लिए लड़ो। क्या कर रहे हो तुम लोग? तुमसे उम्मीदें हैं। क़ायद आज़म ने अपनी जवानी यूं ही ज़ाया नहीं कर दी, वो भी कर लेता, वहाँ लड़कियों के साथ गर्लफ्रेंड 4-5 बना लेता, वो उसके पास 20-30 गर्लफ्रेंडें, उसके पास किसी चीज़ की कमी नहीं थी, वो भी मौज मस्तियाँ करता। उसे क्या अंग्रेज़, वो पढ़ा लिखा था, वो बाहर याश कर सकता था इंग्लैंड में, लेकिन उसने अपनी जवानी तुम्हारे लिए ज़ाया कर दी। क्यों ज़ाया कर दी? कि तुम लोग, कि मैंने अल्लाह को जवाब देना है कि मैं हमेशा हक़ और सच के लिए मैंने आवाज़ उठाई है तुम्हारे लिए। वो तो जनती है। तुम लोग क्या कर रहे हो? तुम पढ़ लिख के वही बेकारियों वाली ज़िंदगी गुजारोगे सालों। आखिर कब निकलोगे बेकारों? और ये किसान निकले हैं, किसानों को निकलना चाहिए, ताजरों को निकलना चाहिए, और वो तो उस टाइम निकलते हैं ताजिर कमा रहे हैं, वो ताजिर कमा रहे हैं, ठीक है, ठेकेदार भी कमा रहे हैं, ठीक है, किसान भी कमा रहे हैं। एंड में फंस कौन जाएगा? स्टूडेंट फंसेगा ना, उसका फ्यूचर ही नहीं है। और सालों तुम बाहर निकलोगे तो वो भी शायद निकलें, वो नहीं निकलेंगे तुम्हारे लिए कब निकले? मुझे ये बताओ, तुम्हारे लिए कभी निकले? जब उनका कोई, उनके ऊपर टैक्स लागू होता है ना, किसानों पर या फिर इन पर,
تاجروں پر، یا یہ جو پٹرول پمپ کے مالکان ہیں اس ٹائم جو بیٹھے ہیں نمونے گدے، جب ان کے پٹرول تھوڑا سا ریٹ بڑھ جاتا ہے یا ہلکا کرتے ہیں تب یہ باہر نکلتے ہیں اپنے حق کے لیے. یہ ہم پٹرول ہڑتال کر رہے ہیں جی، بند کر رہے ہیں، سالے لعنت ہے تمہاری شکلوں پہ بغیر تو. اور تاجر اس ٹائم نکلتے ہیں جب ان کی پھٹی ہوتی ہے سالوں کی. تم لوگ ان کے آسرے پہ زندگی جی رہے ہو. جب تم نے ایم ایس سی ایم بی اے کر لی ہے تو تم نے ان کے نیچے زندگی گزارنی، لعنت ہے ایسی زندگی پر. بے شرمو، تم اپنے حق کے لیے نہیں لڑ سکتے. میں ہمیشہ کہتا ہوں تم وہ یار یونیورسٹی کے ہمیشہ 4 سال ہوتے ہیں، 4 سال کا ایک ایک لمحہ بہت اہم ہوتا ہے. تم کر دکھاؤ. تمہارے میں ہندو میں ایمان نہیں ہوتا. ہندو تو ہندو ہے، وہ موت سے ہمیشہ ڈرا رہتا ہے، اس کو موت کا ڈر ہوتا ہے کہ وہ. لیکن مسلمان تو اگر لڑے گا، جہاد کرے گا، وہ جنت میں جائے گا. وہ تو جنتی ہے، وہ اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے مسلمان کا. تم مسلمان ہو، تم نے کلمہ گو، تم کلمے اور حق پہ لڑنے والے ہو. تم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے، ٹھیک ہے، تو تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہو. تمہیں کس چیز موت سے کیوں ڈر ہے؟ تم کیوں ڈرتے ہو موت سے؟ موت ہمیشہ برحق ہے. وہ چاہے کچھ بھی کر لو، وہ تمہاری لکھی ہے. موت سے اگر ڈرو گے تو تمہاری زندگی بیکار ہے. تم لڑو، باہر نکلو، کوئی پارٹی بنا لو یار، کوئی پارٹی بنا لو. سالو یہ سیاستدان تمہیں نوچ کے کھا جائیں گے. یہ نوچ کے کھاتے رہیں گے. سیاستدانوں کا کوئی پاکستانی جینزی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ تو آپس میں لڑ رہے ہیں اور کھا رہے ہیں. ان کو روزی ٹکر مل رہا ہے، ان کی سیلریز لگی ہوئی ہیں، ان کی کرپشن ہو رہی ہیں، ان کو پروٹوکول مل رہا ہے. وہ جہاں مرضی جائیں، ان کی اولادوں کو مل رہا ہے. پھر تمہارے لیے کس چیز کی ٹینشن لیں گے سالو؟ تمہارے لیے کیا کریں گے؟ ان کا پیٹ بھوکا مر رہا ہے جو تمہارے لیے لڑیں گے تاکہ ان کو روٹی ملے گی. سالو تم اپنے حق کے لیے لڑو، باہر نکلو یار، نکلو باہر. قسم خدا کہ تم نکلو گے نا تو باہر پوری قوم نکلے گی، پورے اسٹوڈنٹ نکلیں گے، پورا ملک نکل آئے گا. اس ٹائم ملک میں یہ لوگوں کے اندر خون گرم ہے، جذبہ ہے ان کے اندر، جو انڈیا میں نہیں ہے وہ پاکستان میں ہے یار. پاکستان کے اندر جذبہ ہے. پاکستان کو لیڈ کوئی کرنے والا نہیں ہے، چاہے کرکٹ ہے، چاہے سیاستدان ہے، کوئی بھی ہے نا، ان کو لیڈ کرنے والا کوئی صحیح نہیں ملا. وہ لیڈ تم کر سکتے ہو، لیڈ تم کر سکتے ہو. تم باہر نکلو، باہر نکلو. میں کہتا ہوں قسم خدا کہ تم نکلو. تمہارے پیچھے پوری قوم نکلے گی، پوری قوم نکلے گی. یہ سب وطن پہ مر مٹنے والے لوگ ہیں، یہ جان دے دیں گے. اگر انہوں نے سوچ لیا نا کہ ہم نے مرنا ہے، ہم نے قربانیاں دینی ہیں، تو یہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں رہیں گے. ایک بار کوئی لیڈر نکلے، سالہ کوئی لیڈر، یہ جو پی ٹی آئی کے یہ کوئی لیڈر ہیں، یہ تو سالے چپلوسی ہیں. یہ اپنے لیے بس کرتے ہیں اور نہیں. تم نکلو باہر. کوئی لیڈر بن جائے، کوئی لیڈر بن جائے، کوئی بھی لیڈر بن جائے، کوئی بھی. تو میں کہتا ہوں میرے پاکستانیوں، نکلو نکلو. کب نکلو گے؟ یہ ایکٹر ہمیشہ تمہیں کھاتے رہیں گے. یہ تمہارے لیے ان کے ڈرامے چل رہے ہیں، ان کی فلم چل رہی ہیں، تو پھر کیوں تمہارے لیے بول رہے ہوں گے؟ ان کی تو پھٹی ہوتی ہے، ان کو تغمے مل رہے ہوتے ہیں، ان کو ایوارڈ مل رہے ہوتے ہیں، تو یہ تمہارے لیے کیا بولیں گے؟ تمہارے لیے کچھ نہیں بولنے والے. نکلو اپنے حق کے لیے سالو، نکلو. تو ٹھیک ہے.